अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे? तो चले जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चले जी जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, कौसर के हवाले से बात करूँगी कि कौसर जो है मैंने आप लोगों को पहले ही कहा था कि ये हेटर्स के साथ राब्ते में है, मिली हुई है। ये सारी चीज़ें तो ऑलरेडी हम यहाँ पर बता चुके हैं और आहिस्ता आहिस्ता करके जो है उस साइड के लोग जो है वो इस बात पर स्टैम्प लगाते चले जा रहे हैं, बल्कि उन्हीं की वजह से, उन्हीं की करामातों की वजह से, उनकी कारस्तानियों की वजह से कि उससे न्यूज़ लेके सितारा की चीज़ें जो है वो बाहर पे बाहर रिवील करे जा रहे थे। तो आखिरकार एक दिन जो है वो आसिम मलिक की वॉइस भी बाहर आ गई और उससे ये प्रूव हो गया कि कौसर का भाई हेटर्स के साथ राब्ते में, ठीक है। लेकिन अब ये दावे किए जा रहे हैं कि सितारा का भी जब दिल भरता है या वो जब साजिद से नाराज़ होती है या कोई लड़ाई वड़ाई हो जाती है तो सितारा भी जाके किसी के साथ बुराई करती है। और इसकी एक बाकायदा से एक वॉइस है सितारा की, जो कि शायद सितारा ने किसी बहुत ही करीबी बंदे के साथ बैठ के बात करी होगी या किसी अपने से करी होगी या किसी दोस्त के साथ उसने कोई बात करी होगी। जिसके साथ भी करी होगी वो तो सितारा बेहतर जानती है कि सितारा ने ये बात किसके साथ करी है। तो इंसान को जब गुस्सा आता है ना तो वो किसी अपने के पास ही जाता है और अपने के पास अपना दिल खाली करता है, चाहे वो तकलीफ़ उसको शौहर से मिली हो, चाहे वो तकलीफ़ उसको सौतन से मिली हो, चाहे वो तकलीफ़ उसके अपने सास ससुर से मिली हो या घर वालों से मिली हो या माँ बाप से ही मिली हो या बहन भाइयों से ही मिली क्यों ना हो। इंसान हमेशा एक ऐसा दोस्त तलाश करता है या एक ऐसा फैमिली मेम्बर तलाश करता है दोस्त के रूप में कि भाई मैं उसके साथ बैठ के अपनी दिल की बात शेयर करूं। अब यहाँ पर जिसके साथ भी सितारा ने ये बात करी है या लोग जो ये दावे कर रहे हैं कि उसके पास वॉइस है, तो अगर उनकी इजाज़त होगी तो मैं वो वॉइस भी लगा दूंगी। कुछ इस तरह का बातें काफ़ी ज़्यादा हो रही हैं। देखिए, जब तक आपकी फैमिली मेम्बर में से कोई किसी के साथ कनेक्ट नहीं होता ना, तब तक रिएक्शनिस्ट को कोई भी बात जाकर नहीं बता सकता। ये बात याद रखिएगा। इन्फॉर्मेशन अगर कोई लाकर सोशल मीडिया पे दे रहा है, चाहे सही हो गलत हो कुछ भी हो, जब तक आपके फैमिली मेम्बर्स आपके साथ इन्वॉल्व नहीं होते हो और अगर कोई बंदा दावे के साथ आकर ये बात करता है कि मेरे पास सितारा की वॉइस है और अगर मुझे उस बंदे से इजाज़त मिलती है तो मैं वो वॉइस भी लगा दूंगी जिसमें सितारा जो है वो साजिद की बुराई करते हुए सुनाई दी गई है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को क्लियर कट एक बात बता दूँ, सितारा ने अगर साजिद के ऊपर गुस्सा है, जाहिर सी बात है सौतनों का मामला है और सौतनों के मामले में अक्सर इस तरह की लड़ाइयाँ हो जाती हैं, बुराइयाँ भी हो जाती हैं। जब हम लोग मैं आकर फ्रंट पे बैठ के साजिद को इतना कुछ बोल देती हूँ तो जाहिर सी बात है वो तो उसकी बीवी है, वो पीठ पीछे भी बातें करती होगी सितारा, या फ्रंट पे आके सितारा ने तो सीधा सीधा साजिद के मुंह पे बातें सुनाई है ना। आप लोगों को ये लगता है कि सितारा जो है वो पीछे बुराई करी, वो अपना दिल अगर किसी के साथ खाली करिए तो उसको बुराई नहीं कहते, वो उसकी अपनी फीलिंग्स है जो कि उसके साथ शेयर करी है। अब आगे से एक बंदा नमक हराम बेगैरत है, अगर हेटरों के साथ मिलके वो वॉइसेस जाके लोगों को प्रोवाइड करता है या लोगों को जाकर देता है तो ये तो फिर गलत बात है ना कि भाई दोस्ती, तो फिर ये तो दोस्ती ना हुई, फिर वो दोस्त ज़्यादा बेहतर है कि मुंह पे आके कोई भी बात, अगर कोई भी चीज़ बात हो वो सामने आकर बोल देता है कि यहाँ पर आप गलत हो या यहाँ पर आप सही, फिर तो वो दोस्त ज़्यादा बेहतर है ना बनिस्बत ये आस्तीन के सांपों के जो आपके मुंह पे आपके बने होते हैं, फिर पीठ पीछे आपके पीठ पे खंजर मार रहे होते हैं आपने जिनके साथ बात करी होती है, फिर वो वॉइसेस जाके हेटर्स को दे देते हैं। अब यहाँ पर दावे के साथ बातें की जा रही हैं तो यकीनन कोई वॉइस होगी और मैं यहाँ पे किसी को प्रवोक नहीं कर रही कि वो वॉइस लगाए या ये लगाए वो लगाए। मैं सिर्फ ये बात यहाँ पर कर रही हूँ कि सितारा को हमेशा कदम जो है ना वो फूंक फूंक के रखना चाहिए और हम अक्सर ऐसी, मैं ख़ास तौर पे मैं अपनी बात करूँगी, मैं किसी की बात नहीं करूँगी क्योंकि यहाँ पर सिर्फ मैं अपने आप को मेंशन करूँगी। मेरा ये नेचर है कि अगर मुझे कोई चीज़ किसी के अंदर यहाँ पर मुझे लगता है कि ये सितारा यहाँ पे खड्डे में गिरने वाली है तो मैं उसको पहले से बता देती हूँ या उसको रोकने की बड़ी ज़बरदस्त कोशिश करती हूँ, चाहे उस पर मैं ट्रोल ही क्यों नहीं हो जाती। मुझे परवाह नहीं है, ठीक है, मुझे बिल्कुल परवाह नहीं है। मुझे पता है आगे चल के वो चीज़ सही होनी है और जो लोग वक्ती नाराज़ होते हैं वो वापस सही भी हो जाते हैं, मुझे उनकी भी परवाह नहीं है क्योंकि मुझे पता है मैं बिल्कुल सही ट्रैक पे चल रही हूँ। मुझे पता है कि भाई सितारा क्या चीज़ सही करी है, क्या गलत करी है, मैं क्यों अपना पॉइंट ऑफ व्यू दांत और ज़बान के नीचे चबा के चलूँ। क्या ये चीज़ अच्छी है कि सितारा ने किसी के साथ बैठ के अगर वो साजिद की कोई बात करी है और वो हेटर्स तक चली गई है वो वॉइस, क्या ये चीज़ ठीक है?
اور ستارہ نے بہت ہی کسی قریبی بندے کے ساتھ بات کری ہوگی نا, وہ کہہ رہی ہیں اگر کسی کی اس کی اجازت ہوگی تو میں وہ وائس لگا دوں گی. تو یہ بھی تو غلط بات ہے نا کہ ستارہ جس کے قریب جاتی ہے وہی دھوکے باز, دغا باز, مکار اور پتہ نہیں کیا کیا نکل آتا ہے. اب یہ بھی آپ لوگ دیکھ لیجئے, برائی کون نہیں کرتا, یہ نجمہ کو ہی دیکھ لیجئے, انجلی کبھی بن جاتی, کبھی فاروق کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیتی ہے, رومانٹک حرکتیں کرتے ہیں, کبھی وہ کہتی ہے کہ چولستان میں اس کی گرل فرینڈ بیٹھی ہوئی ہے, کبھی کچھ بولتے, وہ بھی تو آ کے منہ پہ برائی کر کے چلی جاتی ہے. ستارہ کو جب غصہ آتا ہے وہ بھی ریئیکشن بنا دیتی ہے, وہ بھی آ کے منہ پہ بات کر کے چلی جاتی ہے. پیٹھ پیچھے کا کیا مطلب ہے, سب کرتے ہیں بھائی, سارے لوگ. جب انسان کا دل بھرتا ہے تو انسان ہمیشہ کسی اپنے کو تلاش کرتا ہے, وہ اپنے کے پاس جاتا ہے اور وہیں پر جا کر اپنی بات شیئر کرتا ہے. کتنی غلط بات ہے نا. جس نے بھی یہ وائس ان کو پہنچائی ہے, جنہوں نے بھی دی ہے نا, میں کہتی ہوں یار ایسے انسانوں کو میں کہتی ہوں چلو بھر پانی میں ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ آپ کسی کے ساتھ فرینڈشپ کرتے ہو یا آپ کسی کے ساتھ ہوتے ہوئے بھی آپ اس کی پرسنل وائسز لے کر جو ہے نا وہ ہیٹرز کو جا کر پرووائڈ کر رہے ہو کہ ستارہ ساجد کے بارے میں کیا کہہ رہی ہے. تو بولنے دو, اس سے کیا فرق پڑتا ہے. ستارہ تو جو بھی بولتی ہے ساجد کو تو منہ پہ آ کے بول کے چلی جاتی ہے, اس میں کیا چھپا ہے. سبھی کو پتہ ہے جب غصہ آتا ہے, جب ان کی لڑائیاں ہوتی ہیں تو وہ منہ پہ آ کے بات کر کے چلی جاتی ہے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے یا کوئی ایسا دعویٰ نہیں ہے جس کو بیٹھ کے جو ہے انسان کو کرنا چاہیے کہ بھائی وہ ساجد کی برائیاں کری. کون نہیں کرتا, ہر کوئی کرتا ہے, ہر کسی کو غصہ آتا ہے, ہر کوئی بیٹھ کے, نیچرل پروسیس ہے, ہر انسان کی ایک عادت ہوتی ہے. سب میں یہ پرابلمز ہے بھائی. عورتیں کہیں بیٹھ جائیں نا وہ گوسپنگ ہو ہی جاتی ہے, نہ چاہتے ہوئے بھی وہ چیز ہو جاتی ہے. جو چیز نیچرل ہے اس کو بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ بنا کے سوشل میڈیا پہ لا کے اتنی زور زور سے بولنا. آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں, چلے میں ایک ہلکا سا ایک حوالہ دے دیتی ہوں کہ ہو سکتا ہے کچھ ایسے انفلوئنسر ہو بڑے بڑے جس کا لوگ یہاں پہ بڑا ہی آرام سے بول دیتے کہ یار یہ بڑا اچھا نیچر کا ہے. کچھ ایسے لوگوں کی وائس بھی اگر بندہ سن لینا پرائیویٹ پہ کہ یار اس بندے کی بھی اتنی بڑی زبان ہو سکتی ہے. یہ میں ستارہ کی بات نہیں کر رہی, ستارہ سے ہٹ کے بھی بڑے بڑے انفلوئنسر یہاں پر بیٹھے ہیں جو دن میں جو ہے نا وہ 4-5 ملین ویوز لے کر جا رہے ہیں. آپ لوگوں نے کبھی ان کی باتیں سنی ہیں بیک پہ؟ آپ لوگ کبھی سن لو گے نا آپ لوگوں کے کانوں سے دھوئیں نکلیں گے کہ یار اتنے بدتمیز ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے. اپنے ہسبینڈز کے ساتھ وہ کس طرح سے چلتی ہیں اور سوشل میڈیا پہ بالکل میسریاں بن جاتی ہیں کہ بھئی ہم تو کچھ کر ہی نہیں رہے, ہم تو کچھ کر ہی. شوہر کو ٹرول بھی کروا دیتے, گالیاں بھی پڑوا دیتے سسرال والوں کو, اور بیٹھ کے پھر وہ میسریاں بھی بن جاتی ہیں, پھر سمپتی بھی جو ہے وہ لے رہے ہوتے. کچھ اس طرح کے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو جب وہ لوگ بیٹھ کے اپنے شوہروں کی ماں بہنیں کر رہے ہوتے, گالیاں دے رہے ہوتے ہیں اور فرنٹ پہ سمپتی لے رہے ہوتے ہیں, تو ستارہ تو پھر بھی منہ پر ہے. دیکھو ستارہ جو بھی ہے نا وہ ہماری طرح ہی ہے, منہ پر کرتی ہے جو بھی کرتی ہے. تو ایسی کوئی چیز نہیں. اور میں ستارہ کو پھر سے یہاں سے ایک میسج دوں گی کہ ستارہ پتہ نہیں کس کے ساتھ آپ نے بات کری ہے جو کہ آپ کی وائس اٹھا کے وہ ہیٹرز تک پہنچا دی کہ آپ اس میں ساجد کی برائیاں کر رہی ہیں اور ساجد کے بارے میں ایسی باتیں کر رہی ہیں. تو بہت بڑا تین مار لیا ہے لوگوں نے, اور لوگوں کے پاس آپ کی وائسز چلی گئی ہیں. واو یار کمال ہے, کتنے گھٹیا لوگ ہیں یار. دوستی کے آڑ میں جو ہے نا وہ بیٹھ کے نا ادھر سے ادھر وائسز اٹھا کے جو ہے نا وہ کسی کو بھی اٹھا کے دے دیتے ہیں. چلے کوئی نہیں, کیا ہی بولے, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے جو دوستی کے نام پہ دھبے شبے لگ جاتے ہوں, پھر بیٹھ کے دعوے کرتے ہیں کہ وی آر فرینڈز ایسے ہوتے ہیں جو پیچھے جا کے آپ کی وائس کسی اور کو دے دے. یہ فرینڈز نہیں ہوتے, یہ بے غیرت لوگ ہوتے ہیں, نمک حرام لوگ ہوتے ہیں, گھٹیا ترین لوگ ہوتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ اینی وے, اچھا جی یہاں پر بات سٹارٹ کرتے ہیں. آج ستارہ کا ویڈیو آیا اور سٹارٹ جو ہے وہ بابر نے ویڈیو سے لی. خیر بہت ہی پیاری ویڈیو تھی, بہت ہی زبردست ویڈیو تھی, آپ لوگ خود ہی جا کر دیکھ لیجئے گا. لیکن وہاں پر حلیمہ کے حوالے سے کافی سارے کمنٹ ستارہ کے کمنٹ باکس میں آئے ہیں کہ رمضان کی وجہ سے حلیمہ کو سفر کرنا پڑ رہا ہے. اور فائنلی ستارہ نے اپنی ویڈیو میں بتایا کہ فیصلہ کر لیا ہے حلیمہ کو واپس اپنے گھر بھیجنے کا. یہ فیصلہ ان لوگوں کے لیے کافی مشکل تھا لیکن انہوں نے آخرکار فیصلہ لے لیا ہے. اینی وے یہاں بتاتے ہیں کہ ستارہ نے اپنی ویڈیو میں بولا کیا ہے, اس کے بعد میں اپنا ایک چھوٹا سا ریئیکشن دوں گی اس چیز کے اوپر. اور وہاں پہ جو اتنے سارے کمنٹس ہوئے ہیں, آپ لوگوں کو افسردہ ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. حلیمہ جو ہے وہ جوان ہو چکی ہے, ٹھیک ہے, وہ بڑی ہے, اور جوان لڑکیاں اپنے پیرنٹس کے ساتھ بہت زیادہ اسٹیبل رہتی ہیں, ٹھیک رہتی ہیں, اپنے گھر میں اپنی جگہ الگ ہوتی ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ جس گھر میں جوان لڑکا رہتا ہو, جو ایک لڑکا نہیں ہے 2 لڑکے ہیں, ایک تو ان کا جو کام ہے, جو کام کرنے آتا ہے, ایک وہ بندہ وہاں رہتا ہے, ایک مصطفیٰ جوان ہے اور ساجد بھائی بھی وہاں پر رہتے ہیں. تو اچھی بات نہیں ہے کہ غیر مردوں میں یا غیر لڑکوں میں جو ہے ایک ایسی لڑکی موجود ہو کہ کل کو کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو بہت اچھا ڈیسیجن انہوں نے لیا اور میں بہت زیادہ ہیپی ہوں. قسم سے مجھے اتنی ریلیو آج ملی ہے نا جب ستارہ کی یہ ویڈیو میں نے دیکھی ہے نا, مجھے بہت سکون ملا کہ فائنلی وہ بچی اپنے گھر
اپنے پیرنٹس کے پاس جا رہی ہے، الحمدللہ سیف طریقے سے، بالکل صحیح طریقے سے وہ اپنے گھر جا رہی ہے۔ کل کو خدا نخواستہ کچھ بھی ہو سکتا تھا، تو اچھی بات ہے کہ یہ بچی اپنے گھر پہ اپنی جگہ تک چلی جائے، یہ زیادہ بیٹر ہے۔ کسی کو افسردہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں کو مجھ پہ بھی غصہ آ رہا ہوگا کہ میں نے بولا اس کو جائے، صرف میں نے نہیں بولا، کیونکہ رمضان نے ایسی گھٹیا حرکت کری ہے کہ اس کی وجہ سے اس کی بہن کو بھی کافی سفر کرنا پڑا ان ساری چیزوں میں۔ مجبوری تھی بھائی ہماری، میری تو خاص طور پہ اس بات کے لیے مجبوری تھی کہ بھائی جب ہر کوئی آ کر ستارہ کے مطلب ستارہ کو ٹھگتا ہے، ستارہ کے بارے میں آ کر ویڈیو بناتا ہے، یہ تو ابھی بھی بچی تھی، اس کا تو ابھی سٹارٹ تھا۔ آپ لوگ بالکل افسردہ مت ہوئیے۔ افسردہ تو تب ہونا چاہیے نا جب وہ بچی کسی اناتھ آشرم میں جا رہی ہو۔ وہ بچی سیدھا اپنے پیرنٹس کے پاس جا رہی ہے، اپنی سگی ماں کے پاس جا رہی ہے، اپنے باپ کے آنچل میں جا رہی ہے، اپنے گھر جا رہی ہے، اپنی فیملی کے پاس جا رہی ہے۔ اس سے بڑی خوشی کی کیا بات ہو سکتی ہے؟ آپ لوگوں سے ایک میرا سوال ہے، جو نیچے میری بہنیں افسردہ ہو رہی ہیں، آپ لوگوں کو مجھ پہ غصہ کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ مجھے پتہ ہے آپ لوگوں کو تھوڑا ہائپر ہو رہے ہوگے کہ حلیمہ کیوں جا رہی ہے، کیوں نہ جائے۔ کیا آپ لوگ اپنی بیٹیوں کو یا اپنے بچیوں کو ہاسٹل میں ٹل اینڈ یعنی لائف ٹائم تک آپ لوگ وہاں رکھ سکتے ہو؟ مطلب ہاسٹل میں پڑھائی کے لیے جب آپ بچوں کو بھیجتے ہو تو ساری زندگی وہ ہاسٹل میں تو نہیں رہتی نا، پڑھائی کر کے وہ گھر ہی آتی ہے نا، اور جب وہ گھر آتی ہے تو کیا ساری زندگی اس بچی کو کیا اپنے ساتھ رکھتے ہو؟ نہیں رکھتے نا، اس کی شادی بھی کراتے، اس کو ودا بھی کرتے، اس کو اپنے گھر تک پہنچاتے ہو۔ ایسا ہی ہے۔ تو یہ بھی ایک حلیمہ بھی ایک ایسی تھی، وہ آئی تھی 2 سال تک ان کے گھر میں رہی، وہ سرونٹ تھی، وہ یہاں پر ان کی فیملی کا حصہ بن گئی، کیونکہ ان لوگوں کو اٹیچمنٹ اتنی زیادہ ایک دوسرے سے ہو گئی کہ 2 سال ہو گئے۔ اب اگر وہ 2 سال اور رہتی، آپ لوگوں کے 2 سال رہنے کے بعد بھی مطلب حلیمہ کی اب فین فالوئنگ چیک کریں کہ لوگوں کو ابھی بھی برا لگ رہا ہے کہ وہ کیوں جا رہی ہے۔ کل کو 2 سال اور گزر جاتے، 4 سال بعد آپ لوگ سوچیے کہ اس کی مزید فین فالوئنگ ہوتی۔ تو آپ لوگ ستارہ کے ویل وشرز ہیں نا، تو ستارہ کے ویل وشرز سے بہت سارے لوگ نیچے یہ بھی کمنٹ کریں یا میں ستارہ سے ناراض ہوں، وہ کیوں بھیج رہی ہے؟ اس کو بھیجنا ہی چاہیے یار، یہ تو ستارہ کا اپنا ایک کمانے والی ایک جگہ ہے، اس کا یہ بزنس ہے، اور اس میں اگر کسی اور کی فین فالوئنگ باہر آ جاتی ہے، یہ تو پھر غلط بات ہے نا کہ حلیمہ وہاں پر اپنی ایک علیحدہ سے ہی فین فالوئنگ بنا رہی تھی۔ تو اچھی بات ہے اگر وہ جا رہی ہے، میرے حساب سے تو بالکل ٹھیک تھا، وہ جا رہی ہے اپنے گھر، جا رہی ہے سیفلی طریقے سے جا رہی ہے۔ ستارہ نے 2 سال تک بہت اچھے رکھا، بہت اچھے سے اس کو پیار دیا، دلار دیا، بہت ساری ایسی چیزیں رکھی، تو اس کا ٹائم تھا، اور بچے اپنے ماں باپ کے پاس زیادہ سیف رہتے ہیں۔ ستارہ اپنے بچوں کی کیئر کرے، وہی بہت ہے، یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ پلیز آپ لوگ ناراض بالکل بھی مت ہوئیے گا، جو فیکٹ بات ہے میں صرف وہی کر رہی ہوں۔ ایز اے اسلامک وے الاؤڈ نہیں ہے کہ حلیمہ ایک جوان لڑکی، چاہے وہ ماموں کی لڑکی ہو چاہے وہ کسی کی بھی لڑکی ہو، ہمارے یہاں نکاح جائز ہو جاتا ہے کسی کے مطلب فیملی کے اندر، بھائی بہن کا نکاح جائز نہیں ہے، لیکن فیملی کے اندر میں سے کسی کے ساتھ بھی آپ کا نکاح جائز ہو سکتا ہے، چاہے وہ چچا کا لڑکا ہو چاہے وہ ماموں کا لڑکا ہو۔ تو آپ لوگوں کو نہیں لگتا کہ کل کو کوئی مسئلہ کریٹ ہو جو اس سے بہتر ہے کہ بچی اپنے گھر واپس چلی جائے؟ تو بہت اچھا ہوا، اور جو کچھ بھی ہوا جس طریقے سے بھی ہوا گڈ نوٹ پہ جا رہی ہے، دعاؤں کے ساتھ جا رہی ہے۔ ستارہ نے بہت پیار دیا، بہت رسپیکٹ ہے میرے دل میں ستارہ کے لیے کہ اس نے فائنلی یہ ڈیسیجن لیا کہ وہ اپنے گھر جا رہی ہے، اپنی فیملی کے پاس جا رہی ہے۔ اس میں دکھ ہونے کی کیا بات ہے آپ لوگوں؟ وہ اپنے ماں باپ کے پاس جا رہی ہے، بچہ اپنے ماں کے آنچل میں ہی سب سے زیادہ سیف ہوتا ہے نا، تو صحیح ہے وہ جا رہی ہے، بہت اچھی بات ہے نا، خوش ہونا چاہیے یار آپ لوگوں کو۔ خیر یہاں پہ بتاتے ہیں کہ ستارہ نے اپنی ویڈیو میں کیا بولا ہے، اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ ستارہ نے بتایا کہ حلیمہ جو ہے وہ اب گاؤں جا رہی ہے واپس، تو بھائی وہاں پر جو ہے سمیرہ بھی کھڑی تھی، کہتا ہے واقعی، کہتا ہے ہاں اب اس کی تیاری بن چکی ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ رابعہ جا رہی ہے، شاید اس کے ساتھ ہی یہ لوگ اس کو بھیج رہے ہیں۔ خبر نے بتایا کہ جتنا آپ کے ساتھ ٹائم گزرا بہت اچھا گزرا۔ وہاں پہ وہ سمیرہ کہتی ہے کہ ولاگ بنا رہا ہے، کون بنا رہا ہے؟ کل کو کوئی بھی آ کر موبائل تمہارے منہ کے آگے رکھ لے گا تو کیا تم اس کے اوپر مطلب ایسے جیسے ابھی بات کر رہی ہو بولو گی؟ کہتی ہے نہیں میں بالکل بھی کوئی بھی بات نہیں کروں گی، کچھ بھی نہیں بولوں گی، مجھے تو موبائل چلانا ہی نہیں آتا۔ جبکہ حلیمہ نے 2-3 ولاگ بھی ستارہ کے بڑے اچھے شوٹ کیے ہیں۔ آپ لوگوں نے شاید موبائل جب یہ لوگ نیو گھر میں گئے تھے نا تو موبائل اس کے ہاتھ میں تھا، یہ ویڈیو بنا رہی تھی، اس کو آتا ہے استعمال کرنا۔ کہتا ہے یہاں پہ بابر کہ اگر تم نے کسی کے بھی ولاگ میں کچھ بولا نا تو ہمارا نا دنیا سے وشواس اٹھ جائے گا۔ ان کا مطلب ایک مذاق وہاں پر چل رہا تھا، لیکن حلیمہ بڑی سمجھداری سے جواب دے رہی تھی، ایک ایک جواب ایک ایک پوائنٹ کو سن کر وہاں پہ وہ رسپانس کر رہی تھی۔
माँ जी ने कहा कि फिर ये बोलेंगे कि भई हलीमा जो है वो नमक हलाल निकली, और फिर माँ जी ने कहा कि सितारा के नमक में तो वफ़ा ही नहीं है, इसको हमने कहीं किसी और से नमक मंगवा के खिलाया, तो ये बिल्कुल भी नहीं बोलेगी। ख़ैर, ये तो जब वहाँ ये पहुँच जाएगी तब पता चलेगा कि कौन किससे क्या बुलवाता है और क्या करवाता है। लेट्स सी, जो लोग अभी बैठ के नीचे सिम्पैथी दे रहे हैं, लेट्स सी फिर आगे चल के क्या होगा। होप्स हो कि कुछ ऐसा-वैसा ना हो, लेकिन मुझे अच्छी स्मेल नहीं आ रही। क्यों नहीं आ रही? क्योंकि उसका भाई रमज़ान वहाँ पे भरा पड़ा हुआ है, और पॉसिबिलिटी काफ़ी कुछ भी हो सकता है। एनीवे, पहले से अभी कुछ नहीं बोलूँगी, इससे पहले कि आप लोग मुझे ही उठा के ट्रोल कर दो। मैंने तो ठेका लिया हुआ है ना ट्रोलिंग का, हर जगह से ट्रोल हो रही होती हूँ, कोई मसला ही नहीं है। सच बोलोगे तो ट्रोल ही होगे। इट्स ओके वरदा। जब साजिद ने ये कहा ना, गौर से सुनिएगा, साजिद ने कहा जब भी पैसों की नीड हो, किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो कंगाल बैंक फ़ोन करना। तो क्या सितारा कहती है कंगाल बैंक? तो आगे से हलीमा उसका ट्रांसलेट करती है, कहती है कि खाली बैंक, यानी मतलब कंगाल का मतलब है खाली। उसको ये भी पता है। माशाल्लाह वो बहुत समझदार है, एक-एक बात को पिक करती है, और उसका दिमाग बड़ा तेज़ है। आगे सुनिए। और सितारा ने यहाँ पर बताया कि फाइनली हमने ये डिसीजन ले लिया है हलीमा को वापस भेजने का। सितारा ने बताया कि हलीमा को मेरे साथ आए हुए तकरीबन 2 साल हो गए या उससे भी ऊपर हो गए, और जब से मेरे पास आई है ना, तब से लेकर अब तक मुझे काफ़ी सारे हलीमा से रिलेटेड मैसेजेस आ रहे थे। यानी ऑलमोस्ट 2 इयर्स से ना, 2 साल से। हलीमा की पढ़ाई से रिलेटेड, हलीमा के काम से रिलेटेड, क्या उसको वापस भेज दे, इस तरह के 2 साल से जो थे वो सितारा के पास इतने मैसेजेस जा रहे थे, लेकिन फाइनली इन्होंने अब डिसीजन लिया है। और हम कुछ भी करते थे और हलीमा से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे मैसेजेस हमें आते थे, सितारा ने बताया। अच्छा, इन्होंने जो है ना, हमने वैसे ख़ुद भी देखा है कि कारी साहब के पास जो है ये पढ़ती थी और अच्छे से कुरान वगैरह ये पढ़ती थी। अच्छी बात है, सितारा ने मतलब उसकी अपनी सगी माँ ने इतना नहीं किया जितना सितारा ने उसके लिए किया इन 2 सालों में। यानी जिस जिस तरह से लाइफ़स्टाइल सितारा ने दी थी ना, उस तरह से वो वहाँ पे तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। लेकिन बस वही बात है ना कि सितारा की फैमिली वाले सितारा के साथ बिल्कुल वफ़ादार नहीं है, सितारा को ही बहुत ठगते, और आगे चल के जो है बच्चे जवान हो रहे थे, बच्चियाँ बड़ी हो रही थी, तो उसके लिए ये ख़तरा बनती। तो बेहतर यही था कि आगे चल के वो मतलब सितारा के हद तक तो ठीक था, जो गालियाँ सितारा खाती, जो इल्ज़ामात उसने सहे हैं, तो ठीक है। यानी कल को वो बच्ची बैठ के तैयबा, आयत, मुस्तफ़ा, इन लोगों के ऊपर कोई ऐसी बात कर दे या इल्ज़ाम तराशियाँ कर दे, तो फिर कौन बर्दाश्त करेगा? तो वो सारी चीज़ों से बचने के लिए ही बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ पे आवाज़ उठाई कि अब हलीमा को फाइनली भेज देना चाहिए, क्योंकि उसका भाई इतना बड़ा गद्दार निकला, तो अब हलीमा को भी जाना चाहिए। यहाँ पे सितारा ने टीचर के हवाला देकर बात करी, जो बच्चों की ट्यूशन टीचर है। उन्होंने बताया कि हलीमा जो है वो उसकी एज है 16 साल, लेकिन वो उसका दिमाग है वो 8 साला है। वो पिक करती है और नेक्स्ट डे भूल जाती है। लेकिन मैं यहाँ पे टीचर की बात को बिल्कुल भी सेकंड नहीं करूँगी। टीचर कोई डॉक्टर नहीं है, और ना ही उसको पता है कि बच्चे किस एज में पिक करते हैं, किस एज में नहीं पिक करते, ये डॉक्टर्स जानते हैं। जहाँ तक मुझे लगता है, मैंने जो हलीमा को ऑब्ज़र्व किया है, हलीमा बहुत समझदार है, और सितारा को उन्हीं टीचर ने शायद बोला है कि वो स्पेशल चाइल्ड है, शी इज़ नॉट अ स्पेशल चाइल्ड। वो बिल्कुल ठीक है, कैसी स्पेशल चाइल्ड है, खाली उसकी आंखों का प्रॉब्लम है। हलीमा बिल्कुल ठीक बात करती है, ठीक बोलती है, ठीक खाती है, ठीक पीती है, एक एक रुपए का उसके हिसाब को भी पता है। अभी जब साजिद ने वीडियो के अंदर बोला कि कंकाल बैंक फ़ोन करना, सितारा को समझ नहीं आया कि साजिद ने क्या कहा, लेकिन उसका ट्रांसलेट जो था वो हलीमा ने किया फ़ौरन से कि खाली बैंक, यानी खाली बैंक, कंगाल मीन्स खाली। तो अगर एक नॉर्मल बच्चा ही इसी चीज़ को ऐसे पिक करता है, बल्कि वो उसका दिमाग, मैं कहती हूँ वो ज़्यादा शार्प है, नॉर्मल इंसान से हलीमा का दिमाग ज़्यादा शार्प है। और ये बाकायदा उस टीचर ने खुद भी आकर वीडियो में, जब इसकी वीडियो बनाई थी, उसके हवाले से बोला था कि उसको पहले से भी बहुत सारी चीज़ें, पढ़ना लिखना, ये सारी चीज़ें उसको आती थी। आप लोगों को याद है जो उसने वो वीडियो बनाई थी और उस पर अच्छे खासे व्यूज़ भी लिए थे? उन टीचर ने, उन्होंने बोला था कि इसकी जो पिकिंग पावर है वो बहुत तेज़ है, बहुत शार्प माइंड की है, बहुत जल्दी चीज़ों को पिक करती है। मैंने सोचा नहीं था कि ये इतनी अच्छी पढ़ाई में कर लेगी और आगे चल के ये कर लेगी। लेकिन अब पता नहीं, वीडियो में तो उन्होंने ये सारी बातें बोली जो कि मुझे बिल्कुल ठीक लगी उस टाइम पे कि हाँ, ये वाकई तेज़ है, शार्प माइंड की है। लेकिन वो बैक पे इन्होंने इनको ये बोला है कि ये स्पेशल चाइल्ड है, शी इज़ नॉट अ स्पेशल चाइल्ड। यार बिल्कुल ठीक चाइल्ड है, बिल्कुल ठीक है, बस आंखों का थोड़ा मसला है। बाकी वो उस्मान की भी आंखें ऐसी हैं, क्या वो भी स्पेशल चाइल्ड है? ये स्पेशल चाइल्ड ऐसे नहीं होते, बहुत ज़्यादा माशाल्लाह से एक्टिव है स्पेशल चाइल्ड। उनकी हरकतें थोड़ी सी अजीब होती हैं, वो नॉर्मल नहीं होते। वो बहुत ज़्यादा, मतलब जैसे अगर आप ऑटिस्टिक भी बोल सकते हैं किसी को, तो
सकती है वो भी नहीं है, बिल्कुल एक नॉर्मल लड़की है यार। आप लोगों को क्या लगता है, क्या हलीमा स्पेशल चाइल्ड है? मुझे तो नहीं लगता कि हलीमा स्पेशल चाइल्ड है। हो सकता है मैं रॉन्ग हूँ, हो सकता है आप लोग मुझे करेक्ट कर दो, क्योंकि यहाँ बड़े बड़े डॉक्टर्स बैठे हुए, वो इन चीज़ों को अच्छे से जज करते हैं। कोई टीचर जज नहीं कर सकती इस चीज़ को, जो है कोई डॉक्टर बहुत अच्छी तरीके से जज कर सकता है कि हलीमा शार्प माइंड की है, क्या एक नॉर्मल इंसान चलता फिरता, पता नहीं, मुझे तो नहीं लगता। बाकी अगर मैं इनकरेक्ट हूँ, मैं सही नहीं बोल रही, तो भाई आई एम रियली सॉरी पहले से। बट यहाँ पर जो है टीचर की बात को मैं बिल्कुल भी सेकंड नहीं करती, वो स्पेशल चाइल्ड नहीं है। हलीमा बहुत शार्प माइंड की है माशाल्लाह, बहुत तेज़ है वो। दिमाग उसका बिल्कुल भी सितारा 8 साल के बच्चों के बराबर है, ये बिल्कुल रॉन्ग है। वो बहुत तेज़ है, समझदार है, और जिसने भी ये बात बोली है आपको गलत बात बोली है, मुझे नहीं लगता। मैंने बताया कि मेरे लिए उसका प्यार एहसास अब तक है। सितारा, आपने जिस तरह से उसको अपनी बेटियों से भी बढ़कर उसको जो लाइफस्टाइल आपने दी ना, अपने बच्चों से बढ़कर आपने उसको एक रिस्पेक्ट दी, कपड़े दिए, गोल्ड दिया, प्यार दिया, दुलार दिया, मतलब आप उसकी बड़ी बहन भी बनी, उसकी बाप भी बनी, उसकी माँ भी बनी, मतलब कोई नहीं करता। आपको सल्यूट है इस बात पे कि आपने हलीमा को बहुत अच्छी लाइफस्टाइल दी है इन 2 सालों में, तो भाई अप्रिशिएटिंग है भाई, आपके लिए तो सल्यूट है। सितारा ने यहाँ बताया कि ये वाहिद वो बच्ची है जिसको जिसको हम प्यार करते थे, और उसको भी हमसे वो प्यार हो गया। ये बात जब सितारा ये वहाँ जाएगी ना, तब पता चलेगा कि इसको हलीमा को आप लोगों से कितना प्यार था और कितना है। ठीक कह रहे थे कि भाई जब उसको जाने का बोला कि आप जा रहे हो, वो 2 दिन मतलब रोती है, रोती रही। जाहिर सी बात है, ऐसा लाइफस्टाइल उसको वहाँ कहाँ मिलेगा, वहाँ काम करेगी अपने घर वालों के साथ। लेकिन एक चीज़ बहुत अच्छी होगी कि वो अपने पेरेंट्स की नज़रों के सामने रहेगी। और सितारा को भी बहुत दुख हो रहा था कि वो क्यों जा रही है। जाहिर सी बात है, बस मजबूरियाँ इंसान को कहाँ से कहाँ ले जाती हैं। और सितारा ने ये भी बताया कि वो जवान हो रही है, जवान बच्ची हो गई है, 16 साल की है। अच्छा है, बस अपने घर जाए, सही सलामत रहे, अल्लाह पाक उसको खुश रखे, आगे आने वाली ज़िंदगी उसके लिए बहुत ज़्यादा खुशियों भरी हो। और आप लोगों को इतना प्यार है उसे, उसको आपसे प्यार है, तो भाई आप लोग अपने घर से बैठ के भी उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। आप लोग गांव में भी बहुत सारे लोगों की वैसे भी हेल्प करते हैं, हलीमा की भी आप लोग कर दीजिएगा। अगर आप लोगों को उसको भेजने में बहुत ज़्यादा अफसरदगी हो रही है, बस मेरा तो यही मानना है, उसको बस पैसों की नीड हो या चीज़ों की नीड हो या किसी भी चीज़ की नीड हो, सितारा उसको अपने इस्लामाबाद से बैठ के बहुत कुछ उसके लिए कर सकती है, ठीक है ना। लेकिन वो अपनी माँ के आंचल में रहे, वो ज़्यादा बेस्ट है। और इंशाल्लाह होप फॉर द बेस्ट हलीमा के लिए भी, आपके लिए भी। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आपके बच्चों को हिफ्ज़ अमान में रखे, और आगे आने वाली ज़िंदगी जो भी चल रही है वो सबके लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन का मामला करे। वही होता है, याद रखिएगा, किसी के कहने से कुछ नहीं होता। जो होता है ना, वो अल्लाह की तरफ से होता है, और ये अल्लाह का ही फ़ैसला था। इसका आबो दाना इतना ही था सितारा के घर में, इसका रहना, नसीब, ये सब नसीब की बात होती है। उसका टाइम इतना ही था, चाहे वजह कोई भी बना, चाहे उसका अपना भाई ही बना हो, कोई भी बना हो, लेकिन उसका नसीब बस इतना ही था, यहीं तक का सफ़र था। और वो सफ़र अब दी एंड हो चुका है, और इंशाल्लाह कल या परसों तक वो चली जाएगी, और मुझे लगता है वो राबिया लोगों के साथ चली जाएगी। एनीवे, इसी के साथ इजाज़त दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।